हेलो प्यारे बच्चों। आज की कहानी का नाम है निजात। एक ज़माने में एक नौजवान लड़का जिसका नाम जाहिद था अंधेरी और टूट फूट वाली गलियों में दौड़ रहा था। उसका दिल ढोल की तरह ज़ोर ज़ोर से धड़क रहा था। उसे लग रहा था कि कोई खौफनाक दरिंदा उसका पीछा कर रहा है और उसे बचने के लिए तेज़ दौड़ना होगा। उसे नहीं मालूम था कि वो कहाँ जा रहा है या रास्ता पहचाना हुआ है या नहीं। सिर्फ एक सोच उसके दिमाग में दौड़ रही थी, दौड़ो दौड़ो और अपनी जान बचाओ। हर कदम खाली रात में गूंज रहा था और उसकी सांसें तेज तेज आ रही थीं। जब साए उसके इर्द गिर्द रक्स कर रहे थे, खौफ और ख़तरे के राज सरगोशी कर रहे थे। जाहिद ने बेशुमार गलियों और चौराहों को पार किया, ये नहीं जानते हुए कि उसके कदम उसे कहाँ ले जाएंगे। आखिरकार मुकम्मल तौर पर थक कर वो एक दीवार के पास गिर पड़ा, सीधा बैठ गया और ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। उसके रोने की आवाज़ खामोश रात में गूंज रही थी, खाली रास्तों में बाज़गश्त हो रही थी। वो बहुत देर तक रोता रहा, खुद को खोया हुआ और बेबस महसूस करता रहा। जब अचानक उसने कंधे पर एक नर्म हाथ महसूस किया। एक नर्म आवाज़ ने पूछा, क्या हुआ बेटे? जाहिद चौंक गया और खौफ के साथ सामने खड़े आदमी को देखा, जिसके चेहरे पर मोहब्बत भरी मुस्कुराहट थी जो हिफाजत और सुकून का वादा कर रही थी। आदमी ने नरमी से कहा, डरो मत, क्या तुम अकेले हो? जाहिद खामोशी से सर हिलाता है, बोल नहीं सकता था। आदमी ने पूछा कि क्या वो भूखा है, और बगैर सोचे जाहिद ने सरगोशी में कहा, हाँ। अजनबी ने कहा, आओ मेरे साथ आओ, और जाहिद का हाथ पकड़कर एक शानदार घर में ले गया। जाहिद की आंखें हैरत से खुल गईं। उसने ऐसी खूबसूरती कभी नहीं देखी थी। चमकदार फर्श चमक रहे थे और रोशनी शानदार फर्नीचर पर झलक रही थी। आदमी का मजबूत हाथ उसे मजबूत और महफूज महसूस करवा रहा था और आहिस्ता आहिस्ता जाहिद का दौड़ता दिल पुरसुकून होने लगा। ये बाथरूम है, आदमी ने नरमी से कहा, जाओ अपना चेहरा और हाथ धो लो, तुम्हारे चेहरे पर आंसू के निशानात हैं। जाहिद ने आईने में खुद को देखा। उसके बाल बिखरे हुए थे, चेहरा गंदा था, आंखें सूजी हुई थीं और कपड़े दागदार थे। उसने जल्दी से हाथ और चेहरा धोया और अपने हाल पर शर्मिंदगी महसूस की। जब वो वापस आया तो खाने की मेज़ पर लजीज खाने रखे हुए थे। एक नौकर खामोशी से खड़ा था और आदमी जाहिद के सामने बैठकर मुस्कुरा कर उसकी प्लेट में खाना रख रहा था। बिस्मिल्लाह कहो, उसने मोहब्बत से कहा, और जाहिद ने फर्माबरदारी से बोला, नए दोस्त की नरम बात से सुकून महसूस करते हुए। भूख ने जाहिद को सब कुछ भुला दिया। उसने जल्दी खाना खाया, हर नवाले का लुत्फ उठाया। आदमी ने प्लेट भरनी जारी रखी और मोहब्बत और ख्याल से उसे देखा। जाहिद ने अपने दिल में एक ऐसी गर्मजोशी महसूस की जो उसने पहले कभी महसूस नहीं की थी। खाने के बाद उसकी पलकें सुस्ती से भरीं। आओ, मैं तुम्हें तुम्हारा कमरा दिखाऊंगा, कल हम और बात करेंगे। ओह हाँ, तुमने अपना नाम नहीं बताया, आदमी ने कहा। जाहिद, उसने सरगोशी की। नरम बिस्तर पर लेटे हुए जाहिद महफूज और पुरसुकून महसूस कर रहा था और जल्दी नींद में चला गया, गर्म और महफूज माहौल में लिपटा हुआ। सुबह को जाहिद ने आंसू बहाते हुए अपनी कहानी सुनाई। जब मेरे वालिद का इंतकाल हुआ तो मेरी वालदा ने दोबारा शादी कर ली। मेरे सौतेले वालिद जालिम हैं, वो मुझे मारता है और तौहीन करता है। कल वो गुस्से में आया और मुझे घर से बाहर धकेल दिया। जाहिद रो रहा था, उसका मददगार नम आंखों से सुन रहा था, आहिस्ता सर हिलाते हुए। आज से तुम यहाँ मेरे बेटे की तरह रहोगे। मेरा कोई बेटा नहीं है, मुझे अपना वालिद समझो, उसने मोहब्बत से कहा। जाहिद ने एक ऐसी खुशी महसूस की जो उसने कभी तसव्वुर नहीं की थी। उसने उसे बाबा कहना शुरू कर दिया और खौफ और उदासी जो उसके पीछे थीं, मोहब्बत भरे घर की हिफाजत में ख़त्म हो गई। जाहिद की ज़िंदगी मुकम्मल तौर पर बदल गई। बाबा मेहरबान और रहम दिल थे, हर आने वाले की मदद करते। उन्होंने कभी भी भीख मांगने वालों को खाली हाथ नहीं जाने दिया था। जाहिद के साथ 3 नौकर घर की देखभाल करते थे, एक बावर्ची, एक सफाई करने वाला लड़का और एक ड्राइवर। बाबा ने जाहिद को एक अच्छे स्कूल में दाखिल करवाया और ट्यूशन का इंतज़ाम किया ताकि उसे सीखने में और बढ़ने का हर मौका मिले।
زاہد اپنے محبت کرنے والے والد کو پانے پر خود کو خوش نصیب سمجھتا۔ ہر دن ہنسی، سیکھنے اور گرم جوشی سے بھرا ہوا تھا۔ گھر ایک پناہ گاہ بن گئی جہاں زاہد آخرکار محفوظ، خوش اور محبت بھرا محسوس کر سکتا تھا۔ ایک سال پرسکون گزرا، لیکن آہستہ آہستہ بابا بیمار ہونے لگے۔ زاہد نے ان کی دیکھ بھال کرنے کی کوشش کی، لیکن بابا ہنستے ہوئے کہتے کہ وہ ٹھیک ہیں۔ دن بہ دن بابا کمزور اور دبلے ہوتے گئے اور چہرے کی چمک ماند پڑ گئی۔ آخرکار انہیں ہسپتال میں داخل کرایا گیا، لیکن ڈاکٹروں کی دیکھ بھال کے باوجود بابا وفات پا گئے اور زاہد دوبارہ اکیلا رہ گیا۔ لڑکے کے دل میں غم اور نقصان کا بوجھ بھرا ہوا محسوس ہوا۔ پھر بھی بابا کی محبت اور سبق زاہد کے ساتھ رہے، خاموشی سے اسے آنے والے چیلنجز اور ذمہ داریوں کے لیے تیار کرتے ہوئے۔ چند دن بعد بابا کے وکیل مسٹر احمد وحید ایک مہر بند لفافہ لے کر آئے۔ جو کچھ بھی آپ کے بابا کے پاس تھا اب سب تمہارا ہے، انہوں نے بتایا۔ زاہد نے اسے کھولا اور ایک خط پڑھا۔ پیارے بیٹے زاہد، خوش رہو، جو کچھ بھی میرے پاس ہے وہ تمہارا ہے۔ ہمیشہ معافی اور برداشت کی مشق کرو، یہی نجات ہے۔ اپنی ماں کا خیال رکھو اور وہ سبق یاد رکھو جو تم نے سیکھا، تمہارا بابا۔ زاہد نے الفاظ دہرائے اور آہستہ آہستہ غصہ، غم اور تکلیف ختم ہونے لگی۔ محبت اور معافی کا پیغام اس کے دل کو گھیرا اور اسے مستقبل کے لیے حوصلہ اور امید ملی۔ جلد ہی زاہد اپنی ماں سے ملنے گیا۔ اس نے دیکھا کہ اس کا ستیلا والد بستر پر پڑا ہے، حرکت کرنے سے قاصر اور کیے گئے غلط کام پر پچھتاتا ہے۔ اس کی ماں نے اس کا ہاتھ پکڑ کر سرگوشی کی کہ ستیلا والد معافی چاہتے ہیں۔ زاہد کی پہلی سوچ غصہ تھی، لیکن بابا کے الفاظ اس کے دماغ میں گونجے۔ ہمیشہ معافی اور برداشت کی مشق کرو، یہی نجات ہے۔ اس نے بابا کا خط چھوا، دوبارہ پڑھا اور اس کے دل میں نرمی محسوس ہوئی۔ آہستہ آہستہ غصے کے جذبات ختم ہو گئے اور سمجھ اور ہمدردی کی ان کی جگہ لے لی۔ بابا کا سکھایا ہوا سبق زاہد کے اندر پھولنے لگا، اسے مہربانی اور رحم کی طرف لے جا رہا تھا۔ زاہد خاموش بیٹھا خط پر غور کر رہا تھا۔ اس نے سرگوشی کی، بابا میں آپ کو مایوس نہیں کروں گا۔ عمل کرنے کے لیے پرعزم اس نے فیصلہ کیا کہ اپنے والدین کو اپنے ساتھ لے آئے، ماضی کی تکلیف کے باوجود معافی دکھاتے ہوئے۔ بابا کی تعلیمات نے اسے طاقت اور حوصلہ دیا کہ وہ کرے جو پہلے ناممکن لگتا تھا۔ زاہد کو گہری سکون کا احساس ہوا، یہ جان کر کہ وہ اپنے اعمال کے ذریعے بابا کی محبت کا احترام کر سکتا ہے۔ اس کا دل جو کبھی خوف اور اداسی سے بھرا تھا، اب امید، محبت اور روشن کل کا وعدہ لیے ہوئے تھا، صبر، سمجھ اور محبت کے ساتھ۔ اس رات زاہد بابا کے خط کو دل کے قریب پکڑے سو گیا۔ اس کے دماغ میں گرم جوشی، محبت اور حفاظت کے خواب بھرا ہوا تھا۔ اس نے تصور کیا کہ مستقبل میں اس کا خاندان ایک ساتھ امن اور محبت سے رہ سکتا ہے، معافی اور برداشت کی رہنمائی میں۔ ماضی کا درد دور محسوس ہوا، بابا کی مہربانی کے سبق نے اسے نرم کر دیا۔ زاہد مضبوط محسوس کر رہا تھا، جان کر کہ وہ دل میں محبت کے ساتھ کسی بھی چیلنج کا مقابلہ کر سکتا ہے۔ کل ایک نئے باب کا آغاز ہوگا، امید، ہمدردی اور اپنے پیاروں کی دیکھ بھال سے بھرا ہوا۔ تو پیارے بچوں، آج کی کہانی یہی ختم ہوتی ہے۔ بہت جلد ہم ایک نئی اور دلچسپ کہانی کے ساتھ واپس آئیں گے۔ بائے بائے۔ پیارے بچوں، کیسی لگی آپ کو یہ کہانی؟ ایسی ہی مزیدار کہانیاں سننے کے لیے ہمارے چینل کو لائک، سبسکرائب اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ بائے بائے۔